डॉलर से पकड़ा और $1768 पे लेके गए 5 साल में, $1389 पर कैपिटा से 1768 1768, तो इसका मतलब 27% हमने इजाफा किया और अमाउंट जो है वो ऑलमोस्ट हमने $379 पर कैपिटा इनकम में हमने इजाफा किया, विच इज 27%। अब इनकी देख लें आप, यानी 42 महीने में इन्होंने सिर्फ $30 का इजाफा किया, उसमें 1768 था हमारा, उसको 1798 पर कैपिटा पे आमदनी छोड़ के गए। क्या ये कोई सेलिब्रेट करने का मुकाम है? और हमें कोई मुर्दे इल्ज़ाम ठहराने का इल्ज़ाम है? अल्हम्दुलिल्लाह हमने परफॉर्म किया, हमने पाकिस्तान को ये नंबर दिए। ये बिल्कुल भूल गए हैं कि पाकिस्तान में ये हुकूमत के आते ही एक फ्लड्स का एक कैटास्ट्रोफी हुई और उस फ्लड्स के नतीजे में 30 अरब से ज़्यादा डॉलर के पाकिस्तान के लॉसेज हुए हैं और हंड्रेड्स ऑफ बिलियन जो है उसके लिए रिक्वायर्ड थे रेस्क्यू इमीडिएटली और हेल्प के लिए। वो अल्हम्दुलिल्लाह कई 100 अरब खर्च हुए और खर्च होंगे, लेकिन जो हमारी रिक्वायरमेंट अगले 3 से 4 साल वो $16 अरब की है, ऑलमोस्ट आप कह लें कि 4000 अरब रुपए की है। और $16 अरब जो है वो हम बैनुल कौमी यानी ये ऐलान कर चुके हैं जिनेवा कॉन्फ्रेंस में कि आधे हम खुद करेंगे और आधे जो है वो हमें यानी सपोर्ट मिले, चाहे वो लोन्स हो, ज़ाहिर है मोस्टली तो प्रोजेक्ट लोन्स ही डिक्लेयर हुए हैं जो सपोर्ट मिली है। तो लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि 8 बिलियन की जो रिक्वायरमेंट थी उससे कहीं ज़्यादा जिनेवा में प्लेजेस मिले और वो इंशाअल्लाह। लेकिन मैं जो जिस रेफरेंस से बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान इस कैटास्ट्रोफी से गुजरा है। 2 मिनट अजान। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अर्ज कर रहा था कि हमें यदि इंपोर्ट्स जैसे करनी पड़ी तो ये दुनिया में जो जिस तरह की इन्फ्लेशन है, आपके सामने नंबर्स हैं कि जी जो FAO का जो इंटरनेशनल एक अदारा है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, वो उसके अपना है कि जी पिछले साल करीबन 14.3% जो फूड की जो मेन कमोडिटीज़ है उसमें 2021 और 2022 के दरमियान जो इंक्रीज़ आई है, तो पाकिस्तान के ऊपर तो उसका इफेक्ट हुआ ही है। यानी आपका फ्लड्स की वजह से, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि आपकी काफ़ी यानी फसलें तबाह हो गई। हमें अपना जो चीज़ें हम नॉर्मली नहीं मनाने की ज़रूरत होनी चाहिए, उसमें गंदम है, उसमें हमारे कुछ यानी और चीज़ें पल्सेस हैं उसमें, तो ये चीज़ें वो हैं जिसकी वजह से हमें ऑब्वियसली फॉरेन एक्सचेंज खर्च करनी चाहिए, तो की है। लेकिन वो जो ये फरमाते हैं कि जी गरीब आदमी की कमर टूट गई, तो वो बिल्कुल इस जो हमारी इन्फ्लेशन है वो इस वक्त 26% करीबन जुलाई से फरवरी का जो नंबर है वो 26.2% है। यहाँ आई एम श्योर सब लोग अप टू डेट है। एवरेज जुलाई से फरवरी की बात कर रहा हूँ अब सनाउल्लाह साहब। तो आपकी जो कोर इन्फ्लेशन है, दुनिया में कोर इन्फ्लेशन मैटर्स, बाकी तो इंपोर्टेड है, तो जो कोर इन्फ्लेशन है आपकी और उसका जो आपका जो रेट है वो एवरेज 19% है, यानी बिटवीन अर्बन एंड रूरल उसकी 19% के करीब है। तो मेरा मतलब है कि ग्लोबल मैंने आपको नंबर FAO को दे दिया है, तो क्या पाकिस्तान उसको अवॉइड कर सकता है? और ख़ासकर फ्लड्स के बाद जो तबाही हुई है तो आप अवॉइड ही नहीं कर सकते थे। हाँ, जो कम तरीन लोग हैं, मैं तो लफ्ज़ गरीब का भी यूज़ नहीं करता, जो हमारे बेस्ट के बेनिफिशरीज हैं, उनके लिए हमने अभी जब IMF के साथ नेगोशिएट किया, टैक्सेस लगाने की बात हो रही थी, वो उसकी अलग कहानी है, और उसके लिए हमने 40 अरब उनसे मनवाया और उनको 25% हमने एग्री किया कि उनका जो स्टाइपेंड है वो 1 जनवरी से 25% इजाफा किया जाए, और 360 अरब इस साल में एलोकेटेड थे। इन मुश्किल तरीन हालात में भी उनका ख्याल रखा गया और हमने उसको 400 अरब किया और उनकी कॉन्सेप्ट हमने ली उनके जाने से पहले। पार्ट ऑफ दी ये इस रिव्यू का हिस्सा है 9वें का, और उनको जितने बेनिफिशरी हैं उनको 25% 1 जनवरी 2023 से ये इंक्रीमेंट उनको मिलेगी और मिल रही है। इसी तरह आपका किसान पैकेज आपको मैं शेयर कर चुका हूँ कि 2000 अरब से ज़्यादा वो था, वो ज़ाहिर है कि
فارمر جو ہے وہ بھی ان کی ہینڈ ہولڈنگ اور سارا آپ نے دیکھا کہ 400 ارب کے تو اس میں کریڈٹ لائن بڑھائی گئی, کئی اس میں فیسلٹیز دی گئی. 1819 ارب تو کریڈٹ لائن تھی, پر یونٹ جو ہے ان کا پی اے یو جس کے اوپر لونز ہوتے ہیں اس کو انکریز کیا گیا, 10,000 کیا تھا 4,000 سے ہم نے. تو یہ ساری چیزیں کس لیے کی گئی کہ بھی جو کچھ ہو سکتا ہے حکومت کو چاہیے کہ جی جو کم آمدنی والے لوگ ہیں, جو ہمارے کسان مزدور یہ بہن بھائی ان کی مدد کریں, وہ ہم کوشش کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ایک پروگرام میں بھی ہیں, ایک کنسٹرینٹ بھی ہے, فزیکل حالات بھی اتنے کمفرٹیبل نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں. اسی طرح جو ہماری جو کمپیریزن جب میں کرتا ہوں تو ہمارا جو ٹینیور کا جو سی پی آئی جو تھی میکسیمم وہ 8.6% تھی, اور آپ کو یاد ہوگا کہ منیمم 2.9% تھی. ابھی ان کا ٹینیور دیکھ لیں تو ان کی منیمم 6.8 تھی اور ان کی میکسیمم 12.2 تھی. اب کوئی انڈیکیٹر چیک کر لیں کہ جی جو کنزیومر پرائس انڈیکس ہے. اسی طرح آپ فوڈ انفلیشن دیکھ لیں کہ ہم نے 9% کے قریب تھی جب ہم آئے 2013 میں, اس کو ہم 2.1% پہ لے کے گئے الحمدللہ گریجولی, اور ابھی ان کی منیمم 4.6 رہی ہے 4 سال میں, اور ان کی میکسیمم 13.6% ہے. تو مطلب کوئی انڈیکیٹر تو بتا دو بھائی جو آپ نے بہت اچھا کام کیا اور یہ حکومت مسلم لیگ نون پہلے یا اب ٹھیک کام نہیں کر رہی. اسی طرح جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ ہم نے 30.9 بلین ڈالر پہ چھوڑا تھا 2018 کا, انہوں نے 39.7 بلین ڈالر پہ چھوڑا ٹریڈ ڈیفیسٹ. آپ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ دیکھ لیں, ہم نے 19.2 بلین میں چھوڑا تھا. یہ سب سے زیادہ پروپیگنڈا تھا جی ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نیچے لیا, ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نیچے لیا, لیکن اس کی بھی توائی کر کے گئے جانے سے پہلے 17.4 بلین ڈالر پہ چھوڑا. جو 19.2 بلین ڈالر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا تو اس سے تو ہمارے بھی پہلے 3 سال 4 بلین تھا, اور ہم تو جسٹیفائی کرتے ہیں کہ بھی ہمارا چوتھے سال میں 12 بلین ڈالر کیوں ہوا, ہمارا 5ویں سال میں 19.2 کیوں ہوا. ہم نے کیا پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کرنی تھی, ہمیں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے ساتھ ملک چلانا تھا. کیا ہم نے پاکستان کے جو سیکیورٹی ریکوائرمنٹس اس کو پوری نہیں کرنی تھی. کیا ہم نے جو ہماری یعنی کیپٹل انویسٹمنٹ ہے پلانٹ مشینری اس طرح کا 26% تو پلانٹ مشینری زیادہ آئی ہے اس پیریڈ میں. تو بات یہ جی کہ آپ کوئی بھی انڈیکیٹر دیکھیں گے, ہاں ان کے نان سیریس ایٹیچیوڈ سے یہ کبھی تو ان کو پرپوزل دیتے ہیں کہ چلے فلاں ملک میں جا کے ہم ایک ٹرائنگولر ایک انویسٹمنٹ کانفرنس کرتے ہیں, پھر آپ اسے ریگل آؤٹ کر جاتے ہیں. کبھی آپ ان کی گاڑیاں چلاتے ہیں, کبھی آپ ان کو آنکھیں دکھاتے ہیں. یہ جو ایک شفٹی کریکٹر جو ہوتا ہے نا جی, وہ ہمیشہ نقصان ہوتا ہے, چاہے وہ ان کے اپنے لیے ہو, ملک کے لیے ہو, یا اپنے خاندان کے لیے ہو. انہوں نے یہ کر کے جو 2.8 بلین کی ایف ڈی آئی ہم نے چھوڑی تھی اس کو وہ نیچے لا کے 1.9 بلین ڈالر پہ چھوڑ کے گئے. آپ ایکسپورٹس دیکھ لیں, ٹھیک ہے ہمارے زمانے میں جو ہمارے ایکسپورٹس تھے وہ اسٹیگنٹ ہیں, ہم نے قریباً 25 بلین پہ پکڑا 25 بلین پہ چھوڑا. لیکن آپ کچھ چیزیں مت بھولیں کہ اس ہمارے ٹینیور میں جو 5 سال تک کموڈٹی سپر سائیکل تھا, آپ کی جو ویلیو اس کا جو اوور ایفیکٹ تھا, ہمارا والیوم زیادہ تھے لیکن ہماری اماؤنٹ جو ہے مانیٹری اس کی ویلیو کم تھی, لیکن ہم نے پھر بھی قریباً جہاں پکڑا 25 بلین ادھر چھوڑا. تو آپ نے 1% اگر ٹرف دے کے 400 بلین روپیز دیے, چلے اچھی بات ہے, انڈسٹری میں گرو ہوئی سارا کوئی, لیکن وہ اگر اس نے 4 یا 5 بلین ایکسپورٹ انکریز کیا تو ہم اس کو اکنالج کرتے ہیں. تو میں